अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। आई एम डॉक्टर नुशाबा, कंसल्टेंट गायनेकोलॉजिस्ट। प्रेगनेंसी के दौरान ब्लड प्रेशर का बढ़ना एक कॉमन प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन ये हर दफ़ा सिर्फ हाई ब्लड प्रेशर नहीं होता, बल्कि प्री एक्लेम्शिया की वार्निंग भी हो सकती है। प्री एक्लेम्शिया प्रेगनेंसी की एक सीरियस कॉम्प्लिकेशन है जो मदर और बेबी दोनों के लिए डेंजरस हो सकती है अगर इसे टाइम पे डायग्नोज और मैनेज ना किया जाए। लेकिन गुड न्यूज़ ये है कि रेगुलर एंटीनेटल चेकअप्स, ब्लड प्रेशर मॉनिटरिंग और टाइमली ट्रीटमेंट से कॉम्प्लिकेशन को काफ़ी हद तक प्रिवेंट किया जा सकता है। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में समझाऊंगी प्रेगनेंसी में हाई ब्लड प्रेशर क्या होता है, जेस्टेशनल हाइपरटेंशन और प्री एक्लेम्शिया में क्या डिफरेंस है, प्री एक्लेम्शिया के सिम्टम्स क्या हैं, कौन से टेस्ट करवाए जाते हैं, बेबी पर इसका क्या इफ़ेक्ट होता है, ट्रीटमेंट किस तरह होती है और सबसे इम्पॉर्टेंट किस सिचुएशन में फ़ौरन हॉस्पिटल जाना चाहिए। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। सबसे पहले हम समझते हैं कि हाई ब्लड प्रेशर क्या होता है। ब्लड प्रेशर 2 नंबर्स में मेजर होता है। मिसाल के तौर पर अगर बीपी 120/80 है तो 120 सिस्टोलिक और 80 डायस्टोलिक प्रेशर को रिप्रेजेंट करता है। प्रेगनेंसी में अगर ब्लड प्रेशर 140/90 आए या इससे ज़्यादा हो तो इसे हम हाइपरटेंशन के लिए कंसीडर करते हैं और डॉक्टर इसे रिपीट करके और पेशेंट की ओवरऑल कंडीशन देखकर डायग्नोस करता है। अगर बीपी प्रेगनेंसी के 20 वीक्स से पहले ही हाई था या प्रेगनेंसी के फर्स्ट हाफ में हाई ब्लड प्रेशर डायग्नोज हुआ है तो इसे जनरली क्रोनिक हाइपरटेंशन कहा जाता है। लेकिन अगर ब्लड प्रेशर पहली बार 20 हफ्तों के बाद ही हाई होता है और साथ में दूसरी फाइंडिंग्स नहीं है तो इसे जेस्टेशनल हाइपरटेंशन कहा जाता है। सेकंड नंबर पे हम समझते हैं कि जेस्टेशनल हाइपरटेंशन और प्री एक्लेम्शिया में क्या फ़र्क है। जेस्टेशनल हाइपरटेंशन में प्रेगनेंसी के 20 वीक्स के बाद बीपी हाई होता है, लेकिन प्री एक्लेम्शिया के साइन या ऑर्गन डैमेज के एविडेंस नहीं होते। जब हाई बीपी के साथ बॉडी के इम्पॉर्टेंट ऑर्गन जैसे कि किडनीज, लिवर, ब्रेन या ब्लड क्लॉटिंग सिस्टम भी इफ़ेक्टेड हों या उनके इफ़ेक्ट होने के साइन मिलें तो कंडीशन प्री एक्लेम्शिया हो सकती है। प्री एक्लेम्शिया आमतौर पर 20 हफ्तों के बाद डेवलप होता है, लेकिन ये डिलीवरी के बाद भी रह सकता है। इसलिए सिर्फ बीपी की रीडिंग देखकर खुद से ये डिसाइड नहीं करना चाहिए कि मुझे सिर्फ हाई बीपी है। डॉक्टर को कंप्लीट असेसमेंट कराना ज़रूरी होता है। अब थर्ड नंबर पे सवाल ये आता है कि प्री एक्लेम्शिया सीरियस क्यों है। प्री एक्लेम्शिया सिर्फ ब्लड प्रेशर का मसला नहीं है। अगर कंडीशन सीवियर हो जाए तो किडनीज, लिवर, ब्रेन, लंग्स और ब्लड क्लॉटिंग सिस्टम इफ़ेक्ट हो सकता है। मदर में जो इसकी कॉम्प्लिकेशन होती हैं वो है जैसे कि सीवियर हाइपरटेंशन, झटके पड़ना, फॉलेज, किडनी फेलियर, लिवर प्रॉब्लम्स, लो प्लेटलेट्स काउंट्स, लंग्स में फ्लूइड हो जाना और हेल्प सिंड्रोम। हेल्प सिंड्रोम भी एक सीरियस कॉम्प्लिकेशन है जिसमें रेड ब्लड सेल्स डैमेज हो सकते हैं, लिवर एंजाइम्स इंक्रीज हो जाते हैं और प्लेटलेट कम हो जाते हैं। बेबी की तरफ जो कॉम्प्लिकेशंस हो सकती हैं जिसमें प्लेसेंटा को ब्लड सप्लाई कम मिलना, बेबी की ग्रोथ स्लो होना और प्री टर्म डिलीवरी का रिस्क बढ़ना। इसलिए प्री एक्लेम्शिया को इग्नोर नहीं करना चाहिए। फोर्थ नंबर पे जो इम्पोर्टेंट बात है कि अगर प्री एक्लेम्शिया हो तो क्या क्या सिम्टम्स होंगे पेशेंट को। सबसे पहले सिम्टम आ जाता है कि परसिस्टेंट सीवियर हेडेक हो, यानी कि प्रेगनेंसी के सेकेंड हाफ में आपको ऐसा हेडेक हो जो दवाई खाने के बाद भी ना जाए, या आपकी विजन में चेंज आए जैसे आँखों के सामने स्पॉट्स आ जाना, फ्लैशिंग ऑफ लाइट्स होना, ब्लड विजन होना। और नेक्स्ट सिम्टम आ जाता है फेस और हैंड की सडन स्वेलिंग होना। प्रेगनेंसी में फीट की माइल्ड स्वेलिंग कॉमन होती है, लेकिन अगर फेस और हैंड्स की स्वेलिंग अचानक बहुत ज़्यादा हो जाए या अपर एब्डोमिनल पेन होना, ख़ास तौर पे अपर एब्डोमेन या राइट अपर साइड पे पेन हो, तो ये प्री एक्लेम्शिया की वार्निंग हो सकती है। और उसके अलावा नोज़िया होना, वोमिटिंग होना, अगर प्रेगनेंसी के सेकेंड हाफ में अचानक से बहुत ज़्यादा नोज़िया और वोमिटिंग होना शुरू हो जाए, बहुत ज़्यादा वेट गेन हो या सांस लेने में मुश्किल हो। फिफ्थ पे आ जाता है कि प्री एक्लेम्शिया को डायग्नोज करने के लिए कौन से टेस्ट किए जाते हैं। सबसे पहले बीपी मेजर किया जाता है। अगर रीडिंग हाई हो तो यूरिन में प्रोटीन चेक किए जाते हैं। प्रोटीन यूरिया प्री एक्लेम्शिया की असेसमेंट का एक इम्पॉर्टेंट पार्ट है। अगर डॉक्टर को प्री एक्लेम्शिया का कंसर्न हो तो कुछ और ब्लड टेस्ट किए जाते हैं
جن میں شامل ہے کمپلیٹ بلڈ کاؤنٹ، پلیٹلیٹ کاؤنٹ، لیور فنکشن ٹیسٹ اور کڈنی فنکشن ٹیسٹ۔ ان ٹیسٹ سے ڈاکٹر اسیس کرتا ہے کہ ہائی بلڈ پریشر کا ایفیکٹ باڈی کے باقی آرگنز پر تو نہیں ہو رہا۔ اگر پلیٹلیٹ کاؤنٹ بہت زیادہ کم ہو یا لیور یا کڈنی فنکشن ایب نارمل ہو تو کنڈیشن زیادہ سیریس ہو سکتی ہے۔ نمبر 7 پہ آتا ہے کہ بیبی کی مانیٹرنگ کیسے ہوتی ہے۔ پری ایکلیمشیا میں صرف مدر کو مانیٹر کرنا انف نہیں ہوتا، بیبی کی ویل بینگ بھی ریگولرلی اسیس کی جاتی ہے۔ ڈاکٹر الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے بیبی کی گروتھ، ایمنیوٹک فلوئڈ اور اوورآل ویل بینگ دیکھتا ہے۔ سچویشن کے اکارڈنگ فیٹل ہارٹ ریٹ مانیٹرنگ یا CTG بھی کی جا سکتی ہے۔ اگر بیبی کی گروتھ سلو ہو رہی ہو تو ڈاپلر الٹرا ساؤنڈ بھی ایڈوائز کیا جاتا ہے اور بیبی کی مانیٹرنگ زیادہ فریکوینٹ کی جاتی ہے۔ نمبر 8 پہ آ جاتا ہے کہ پری ایکلیمشیا کی ٹریٹمنٹ کیا ہے۔ ٹریٹمنٹ پیشنٹ کی پریگنینسی کی جسٹیشنل ایج اور مدر اور بیبی کی کنڈیشن پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اگر BP ہائی ہو تو ڈاکٹر پریگنینسی میں سیف اینٹی ہائپرٹینسو میڈیسن پرسکرائب کر سکتا ہے۔ خود سے BP کی میڈیسن اسٹارٹ یا اسٹاپ نہ کریں۔ جو میڈیسن پریگنینسی سے پہلے یوز ہوتی ہیں ضروری نہیں کہ پریگنینسی میں بھی سیف ہو، اس لیے میڈیکیشن کا ڈیسیژن ڈاکٹر کرے گا۔ اگر پری ایکلیمشیا سیویئر ہو اور سیزرز یعنی جھٹکوں کا رسک ہو تو ہاسپٹل میں میگنیشیم سلفیٹ دیا جا سکتا ہے۔ اس کا مین پرپز بلڈ پریشر کو ڈائریکٹلی ٹریٹ کرنا نہیں ہوتا بلکہ سیزر کو پریونٹ کرنا ہوتا ہے۔ یہ میڈیسن ہاسپٹل سیٹنگ میں میڈیکل سپرویژن کے انڈر دی جاتی ہے۔ اور نمبر 9 پہ آ جاتا ہے کہ ڈیلیوری کب کرنی پڑ سکتی ہے۔ پری ایکلیمشیا کا ڈیفینیٹو سلیوشن پریگنینسی کو اینڈ کرنا یعنی کہ ڈیلیوری ہوتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہر پیشنٹ کو ڈائگنوسس کے بعد ہی فوراً ڈیلیوری کرنی ہوتی ہے۔ ڈیلیوری کی ٹائمنگ جن چیزوں پہ ڈیپینڈ کرتی ہے وہ ہیں کہ پریگنینسی کتنے ویک کی ہے، BP کتنا ہائی ہے، مدر کے سمٹمز کیسے ہیں، بلڈ ٹیسٹ کیسے آئے ہیں، کڈنی اور لیور فنکشن ٹیسٹ کیسے آئے ہیں، پلیٹلیٹ کاؤنٹ کتنا ہے، بیبی کی گروتھ کیسی ہے اور اوورآل کلینکل کنڈیشن کیسی ہے پیشنٹ کی۔ پری ایکلیمشیا میں اگر سیویئر فیچرز نہ ہوں، مدر اور بیبی اسٹیبل ہوں، ڈیلیوری کامنلی اراؤنڈ 37 ویکس ڈسکس کی جاتی ہے، اور اگر پری ایکلیمشیا سیویئر فیچرز کے ساتھ ہو تو ڈیلیوری ارلی کنسیڈر کی جاتی ہے، اراؤنڈ 34 ویکس یا اس سے بھی پہلے اگر مدر یا بیبی کی کنڈیشن خراب ہو رہی ہو۔ پری ایکلیمشیا کا مطلب آٹومیٹیکلی سی سیکشن نہیں ہوتا۔ اگر مدر اور بیبی کی کنڈیشن اسٹیبل ہو اور ویجائنل ڈیلیوری سیف ہو تو نارمل ڈیلیوری کی جا سکتی ہے، لیکن اگر میڈیکل کنڈیشن کی وجہ سے سی سیکشن سیفر آپشن ہو تو ڈاکٹر سی سیکشن ریکمنڈ کر سکتا ہے۔ ڈیسیژن ہر پیشنٹ کے لیے ڈیفرنٹ ہو سکتا ہے۔ ڈیلیوری کے بعد پری ایکلیمشیا یوزولی امپروو ہو جاتی ہے، لیکن ڈیلیوری کے بعد بھی ڈینجر کمپلیٹلی ختم نہیں ہوتا، اس لیے ڈیلیوری کے بعد بھی بلڈ پریشر اور وارننگ سمٹمز کو مانیٹر کرنا امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ اور نمبر 10 پہ میں ان خواتین کو کچھ ٹپس دوں گی جن کو ڈاکٹر نے ہوم BP مانیٹرنگ ایڈوائز کیا ہوا ہے۔ کوشش کریں کہ BP مانیٹر کرنے سے پہلے کچھ منٹ کے لیے کاملی بیٹھ جائیں، اپنے بازو کو اپروپریٹ پوزیشن میں رکھیں۔ ڈیلی سیم ٹائم پہ BP میجر کرنا ہیلپ فل ہو سکتا ہے۔ ریڈنگز کا ریکارڈ رکھیں، اپنے ڈاکٹر کے ساتھ شیئر کریں۔ صرف ایک ریڈنگ دیکھ کر خود سے میڈیسن کا ڈوز چینج نہ کریں۔ اگر BP ریپیٹڈلی ہائی آ رہا ہو تو اپنے ڈاکٹر یا میٹرنٹی یونٹ سے کانٹیکٹ کریں۔ اور ان دا اینڈ میں یہی کہنا چاہوں گی کہ پری ایکلیمشیا ایک سیریس کنڈیشن ہے، لیکن ارلی ڈائگنوسس، ریگولر مانیٹرنگ اور ٹائملی ٹریٹمنٹ سے مدر اور بیبی کے آؤٹ کم کو امپروو کیا جا سکتا ہے۔ اگر یہ انفارمیشن آپ کو یوزفل لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ پریگنینسی کے کس ٹاپک پہ آپ نیکسٹ ڈیٹیل ویڈیو دیکھنا چاہتی ہیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔